अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। रोज़नामा जना के डिजिटल चैनल के लिए एक नया व्लॉग लेकर आपका मेज़बान नवीद हुसैन नकवी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन किराम, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर, जिसमें हम देखते हैं कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से इलेक्शन की तारीख तो दे दी गई, लेकिन आवाज़ें उठ रही हैं कि इलेक्शन नहीं हो सकेंगे। बहुत सारे ख़दशात हैं, बहुत सारी तवक्कुआत हैं। इस हवाले से पार्टीज़ ने बहरहाल चंद जो पार्टीज़ हैं उन्होंने अपने तई कोशिश शुरू कर दी है। आवाम की जो दिलचस्पी है वो उस हद तक हमें नज़र नहीं आ रही, चूँकि हम देखते हैं कि मौजूदा इन्फ्लेशन, महंगाई और दीगर जो बहुत सारे असरात हैं, बहुत सारे अवामिल हैं, उनकी वजह से अवाम उस कदर पार्टिसिपेशन नहीं दिखा पाएगी मेरे ख़्याल में। जहाँ तक पार्टीज़ का ताल्लुक़ है, पार्टीज़ में भी पार्टियां आपस में एक दूसरे पर इल्ज़ाम आयद कर रही हैं लेवल प्लेइंग फील्ड का, और एक तरफ फिर पाकिस्तान के अंदर जो सूरत हाल पैदा हो रही है वो साबका जो तजर्बात हैं उनसे मुख्तलिफ नहीं है। आज जो साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान रहे शाहिद खाकान अब्बासी, जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है, उनका बयान भी किसी आई ओपनर से कम नहीं है। उन्होंने कहा है कि मुस्लिम लीग नवाज़ उसको जो लेवल प्लेइंग फील्ड मिल रही है, जो उसका तासुर पैदा हो रहा है, उसका लाडला होने का, उस तासुर को ज़ाइल होना चाहिए, क्योंकि इस तासुर की बदौलत तमाम जो स्टेक होल्डर हैं वो पूरी तरह से पार्टिसिपेट नहीं कर सके। हम देखते हैं कि इससे कबल PMLN के ऊपर ये जो इल्ज़ाम है वो पीपल्स पार्टी की तरफ से भी लगाया जाता रहा है कि पीपल्स पार्टी ने गिला किया कि लेवल प्लेइंग फील्ड उसके पास नहीं है। सिर्फ एक पार्टी है जिसके पास लेवल प्लेइंग फील्ड इस वक्त मौजूद है। और इसके अलावा काफ लीग एक इसके अलावा जो पार्टीज़, दीगर मेन स्ट्रीम पार्टीज़ जिनमें JUI भी इस बात का इजहार करती आई है कि उन्हें उनका हक दिया जाए। बारहा मौलाना फजल रहमान ने अपने मुख्तलिफ खिताबात में ये बात कही, और उनका जो इशारा था वो इस्टेब्लिशमेंट की जानिब था कि उन्हें उनका हक दिया जाए। अब ये हक क्या है, ये पार्टीज़ क्या हक मांगती हैं, मैं इस बात पे हैरान हूँ। पाकिस्तान आज 75 साल हो चुके हैं, ये पाकिस्तान के अंदर ये खेल ख़त्म नहीं हो रहा, और सियासी पार्टियां जो है वो तलाश कर रही होती हैं, कोई कंधा तलाश कर रही थी, कोई सहारा तलाश कर रही थी हैं, बजाय इसके कि वो काम करें, बजाय इसके कि वो परफॉर्म करें, बजाय इसके कि वो मंशूर दें, बजाय इसके कि वो डिलीवर करें। आपने देखा कि PDM गवर्नमेंट पाकिस्तान पर बराजमान रही, लेकिन उसके जाने के बाद पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स ने ये बताया कि अफरात ज़र की जो शरह थी वो मनफी में रही। उस वक्त बड़े बड़े दावे किए जाते थे इसहाक डार साहब की जानिब से, मिफ्ता इस्माइल साहब की जानिब से, लेकिन उनके जाने के बाद ये कलई खुली, और गवर्नमेंट का जो एक मौक़िफ़ है, जो बयान है, वो सामने आया, और उन्होंने कहा कि अफरात ज़र की शरह जो है वो मनफी में रही, नेगेटिव रही। अब ये इकॉनमी की सूरत हाल है। इस इकॉनमी की सूरत हाल के पेश नज़र मेरे ख़्याल में बहुत सारे तशवीश है, बहुत सारे ख़तरात लायक हैं इस हकीकत को कि इलेक्शन होंगे। ठीक है, हमने गुज़श्ता दिनों जो समंदर पार पाकिस्तानी हैं उनके तासुरात जानने की कोशिश की, वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा तशवीश पाई जाती है। पाकिस्तान चूँकि वो लोग सात समंदर पार मौजूद हैं, पाकिस्तान से दूर हैं, वो पाकिस्तान की ज़्यादा फ़िक्र करते हैं, चूँकि वो पाकिस्तान के लिए दिन रात काम कर रहे होते हैं, ज़र मुबादला भेज रहे होते हैं, लेकिन वो भी पाकिस्तान की जो मौजूदा सूरत हाल है, पाकिस्तान की सियासी पार्टीज़ की जो परफॉर्मेंस है, जो पाकिस्तान के अंदर स्ट्रक्चर की जो इसकी डिलीवरी का जो सिस्टम है वो कमज़ोर, उस पर बहुत सारे तशवीश होने लायक है। हम देख रहे हैं कि ये नाज़रीन किराम, ये ज़ुबान ज़द आम है ये चीज़ कि पाकिस्तान के अंदर सिस्टम अभी तरह से स्टेबल नहीं हो सका। पाकिस्तान की इकॉनमी, पाकिस्तान की जो मौजूदा सूरत हाल, पाकिस्तान की डेवलपमेंट के रास्ते में जो रुकावटें हैं वो सारी इसी वजह से हैं। जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के जो एक आप कहें कि उनका गिला शिकवा है शाहिद खाकान अब्बासी का, वो हालांकि साबिक प्राइम मिनिस्टर भी रहे नवाज़ लीग की जानिब से, लेकिन उन्होंने सख्त तनकीद का मुज़ाहरा किया है मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ पर। उन्होंने कहा है कि नवाज़ शरीफ साहब खुल के अपना इजहार करें, खुल के बात करें, वो आवाम से क्या चाहते हैं,
کیونکہ انہوں نے کہا کہ ابھی تک جو صورتحال ہے وہ مختلف جو اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے ہی ان کو جو اشارے مل رہے ہیں اسی پر وہ ناچ رہے ہیں، اور ووٹ کو عزت دو کا جو ان کا موقف تھا وہ ہمیں کہیں پہ درست ہوتا، کہیں پہ اس پر عمل ہوتا دکھائی نہیں دے رہا۔ اور اس کے علاوہ ناظرین جو آج کی اپڈیٹ میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا تھا وہ جو دبئی کے اندر ایک کانفرنس ہوئی، موسمیاتی تبدیلی کے عنوان سے یہ کانفرنس ہوئی۔ بہت اہم کانفرنس ہے، چونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کا جو موسم ہے، کلائمیٹ ہے، وہ بدل رہا ہے، چینج ہو رہا ہے، اور چند جو ممالک ہیں وہ اس کے بہت ولنریبل ہیں۔ ان پر دنیا کے ان ترقی یافتہ ممالک کی جانب سے جو میں کہتا ہوں کہ پولیوشن ہے، جو ترقی یافتہ ممالک کی جو اس وقت روش ہے، اس کا جو اثر ہے وہ اس وقت ترقی یافتہ ممالک پر پڑ رہا ہے، اور پاکستان اس میں سب سے زیادہ متاثر ہونے والے ممالک میں ہے۔ چاہے یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ زلزلے، سیلاب تو ہیں ہی، یہ معاملات تو آفات موجود ہیں، لیکن موسمیاتی تبدیلی کے جو اثرات ہیں، جہاں پر جو ارلی فلڈز کا جو معاملہ ہے اور بہت سارے معاملات ہیں، وہ بھی ایک وجہ ہے اس موسمیاتی تبدیلی کی۔ پاکستان نے عالمی فورمز پر بات کی ہے، اور پچھلی گورنمنٹ میں جو لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ کے لیے جو پوری طرح سے ورکنگ کی گئی، یہ پچھلی گورنمنٹ کو کریڈٹ دینا چاہیے اس حوالے سے، جنہوں نے انٹرنیشنل فورمز پہ، یونائٹڈ نیشن کے فورم پہ جو کلائمیٹ چینج پر کام کر رہے ہیں ان سے لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ بنوایا، جس میں ترقی پذیر ممالک جو ہیں ان کے انفراسٹرکچر جو کلائمیٹ سے ڈسٹرائے ہو رہا ہے، اسے اسٹیبل کرنے کے لیے، اس پر انفراسٹرکچر پر کام کرنے کے لیے یہ جو ممالک ہیں یہ فنڈ دیں گے۔ لیکن ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم کوئی پروجیکٹ وہاں پر جا کے پچ کریں۔ شیری رحمان صاحبہ نے سندھ کے حوالے سے چند پروجیکٹ جو بنا کر دیے تھے، انہیں فنڈز آئے ہیں۔ پنجاب یا دیگر کسی صوبے کی جانب سے کسی طرح کے پروجیکٹ نہیں بنا کر دیے گئے، انہیں اس وجہ سے وہاں پر فنڈ کیسے آئے گا؟ کیونکہ جو انٹرنیشنل فورمز ہیں، انٹرنیشنل INGOs ہیں، NGOs ہیں، وہ یہ دیکھتی ہیں کہ ڈیلیوری سسٹم پاکستان میں کتنا اچھا ہے۔ کیونکہ اگر آپ پیسہ دے دیں گے اور اس پر کسی قسم کا چیک اینڈ بیلنس نہیں ہوگا تو وہ پیسہ لازمی بات ہے پاکستان میں ضائع ہو جائے گا۔ اور یہ بڑے افسوس کی بات ہے ناظرین کرام کہ اس پیسے کے عوض کہ جو پیسہ ہم وہاں سے ان ترقی یافتہ ممالک سے مانگ کے لاتے ہیں، بھیک مانگ کے لاتے ہیں، اس پیسے کی میں ایک مثال آپ کو دیتا ہوں کیری لوگر بل کی۔ کیری لوگر بل میں جو پیسہ ہمیں ملا، اس پیسے کا ہمارا پرائم منسٹر جواب دہ ہے۔ امریکہ کے ایک 18-19 گریڈ کے افسر کے سامنے ہمارا پرائم منسٹر جواب دہ ہے۔ اب جس پیسے پر ہمارا پرائم منسٹر جواب دہ ہے، اس پیسے کو اگر ہم ضائع کر دیں گے تو ہماری وہ لوگ اکاؤنٹیبلٹی کریں گے۔ اسی طریقے سے کلائمیٹ چینج کے عنوان سے جو پیسہ پاکستان میں آئے گا، اس کی زبردست اکاؤنٹیبلٹی بھی وہ فورم کریں گے۔ ابھی آپ نے دیکھا IMF کی ابھی بھی ٹیمز پاکستان میں موجود ہیں کہ جو لمحہ بلمحہ ہماری اکاؤنٹیبلٹی کو، ہماری اوور سائٹ کو چیک کرتی ہیں تاکہ ہمیں مزید وہ تب پیسہ دیں۔ وہ اس چیز پر قائل ہو چکے ہیں کہ پاکستان کے اندر پیسے کا جو استعمال ہے وہ منصفانہ نہیں ہے۔ اسی وجہ سے وہ دیکھتے ہیں